अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि सऊदी अरब में टैक्सी का काम कैसा है। स्टार एक्स या फिर जो बड़ी गाड़ियां स्टारिया होती है, जो सवारियां उठाकर एक जगह से दूसरी जगह जिनको शिफ्ट करना होता है, जैसा कि हाजी लोग आ गए उनको मक्का पहुंचाना होता है, तो काम कैसा है। क्योंकि अक्सर लोग सवाल पूछते हैं कि हम सऊदी अरब आना चाहते हैं, सऊदी अरब में टैक्सी का काम कैसा है। तो हमारे साथ मौजूद है जनाब नबील साहब, जो कि काफ़ी अरसे से सऊदी अरब में मौजूद है और काम कर रहे हैं ये टैक्सी का। तो उनसे जानते हैं कि ये सऊदी अरब में ये काम कैसा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हो नबील साहब? बहुत मेहरबानी आपने हमें टाइम दिया। जी वेलकम। अच्छा नबील भाई, आप सबसे पहले हमें ये बताएं कि कितने अरसे से आप सऊदी अरब में मौजूद हो। जी मैं 6 साल से इमरान भाई सऊदीया में मौजूद हूँ और ये मैं 6 साल से टैक्सी का ही काम कर रहा हूँ इसी फील्ड में। कौन सी गाड़ी है आपके पास? मेरे पास स्टार एक्स गाड़ी है। ठीक है जी कितने सीटर गाड़ी है ये 8 सीटर गाड़ी है। जैसे पाकिस्तान में ये कैरी डब्बा होता है वो या उससे छोटी होती है? ना ये कैरी डब्बे से बड़ी होती है, वैन टाइप गाड़ी है। इसमें 8 बंदे बैठ सकते हैं और इसके साथ 8 बैग शंते भी आराम से इजीली आ जाते हैं। आप कहाँ काम करते हैं? मक्का मदीना करते हो या फिर ये जैसे शहर जद्दा जिस वक्त आप मौजूद है? जी हमारे पास ज़्यादा काम जद्दा एयरपोर्ट से होता है। जद्दा एयरपोर्ट से हम कस्टमर पिकअप करते हैं जो पाकिस्तान से या किसी आउट ऑफ कंट्री से हाजी आते हैं। ठीक है। हम उन्हें एयरपोर्ट से पिकअप करके जद्दा में होटलों में ड्रॉप करते हैं। अच्छा, आप एयरपोर्ट से सवारी पिक करते हो और जद्दा और मदीना लेके जाते हो, लेकिन मैंने तो सुना है कि एयरपोर्ट से सवारी उठाना तो मना है, हर बंदा उठा ही नहीं सकता। तो आप किस तरह काम कर रहे हैं? नहीं, जो हमारे पास गाड़ियाँ हैं ना इमरान भाई, वो लीगल तरीके, हमारा जो कफील है वो टैक्सी पे रजिस्टर है गाड़ियाँ। ठीक है। तो नहीं, जो दूसरे लोग हैं वो भी तो टैक्सी चला रहे हैं, रजिस्टर है, लेकिन उनको इजाजत ही नहीं है। नहीं, हमारी एक लीगल तरीके से हमारा शिरका रजिस्टर है और हमारी लीगल गाड़ियाँ हम लीगल तरीके से काम करते हैं। एयरपोर्ट पे पिकअप करके हम मक्का में ड्रॉप करते हैं। तो जो विदाउट अनलीगल जो लोग होते हैं ना, तो वो एयरपोर्ट पे सवारी पिकअप करें तो उनको फ़ाइन है, वो पुलिस वाले पकड़ लेते हैं और उनको फ़ाइन करते हैं। तो अच्छा नबील भाई, ये तो हो गया ठीक। आप ये बताएं कि आप अपने फील्ड के साथ काफ़ी अरसे से काम कर रहे हैं, सैलरी पे है या आपका कमीशन सिस्टम होता है? देखिए इमरान भाई, ये सैलरी पे भी हमारा कफील गाड़ियाँ देता है और ये कमीशन सिस्टम भी होता है ना। ठीक है। 100 में से 33% हमारे कफील देता है। जो बचत होती है 100 में से 33%, तीसरा ऐसा जिसको कहते हैं। तो ज़्यादा गाड़ियाँ इस पे हैं। तो क्या चीज़ें ज़रूरी है अगर आप इस शिरके में, कोई हमारा नाज़रीन अगर इस शिरके में अपना ट्रांसफ़र लेना चाहे या फिर कोई नया बंदा अगर इसे वीज़े पर आना चाहे, तो आप उनके लिए क्या मशवरा देते हैं? इमरान भाई, उनके लिए यही मशवरा है मेरा कि जो बंदा इस फील्ड में आना चाहता है, तो ये थोड़ी सी फील्ड मुश्किल है क्योंकि जो बंदा पुराना हो जाता है उसके पास अपना कस्टमर होता है और दूसरा जो एजेंटों के साथ जिसका ज़्यादा लिंक होता है, तो उसको उस एजेंट सिस्टम इसमें कैसे है? ये जो पाकिस्तान के एजेंट ने तो जो हाजियों को भेजते हैं इधर वीज़ा दे के, उम्रे का वीज़ा दे के, तो उनके साथ जिन बंदों का रब्ता होता है तो वो फिर उस बंदे को ज़्यादा सवारी मिलती है। कैसा काम महसूस आप कर रहे हो? काम ठीक है या अभी गुजारा हो रहा है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, काम तो ठीक है। अभी 2 माह 3 माह काम पीछे नहीं था, लेकिन अभी आहिस्ता आहिस्ता काम उमरा। आपको पता है ये जंग की वजह से काम बहुत रुक गया था, तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह जंग भी वो ख़त्म हो गई है, तो अभी काम आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट हो गया है। ठीक है। एक अक्सर सवाल जो मेरे जहन में भी होता है, हमारे नाजरीन के जहन में भी होता है, टीजीए जो है ये सऊदी अरब का जो इदारा है वो बहुत भारी भारी फाइन काटता है, 5,000 10,000 रियाल तक फाइन हो जाता है। वो क्या वजह? इमरान भाई, ये जो टीजीए का इदारा है ये सऊदी का गवर्नमेंट का एक इदारा है ना। ठीक है। तो इनका काम होता है कि गाड़ियों की चेकिंग करना, ड्राइवर को चेक करना कि ड्राइवर के पास डॉक्यूमेंट्स क्लियर है या नहीं। तो जिस बंदे के पास डॉक्यूमेंट्स क्लियर ना हो, तो आपको पता है हर मुल्क में एक कानून है, उसके फाइन होते हैं। तो यहाँ भी आपके पास अगर डॉक्यूमेंट्स क्लियर है तो आप अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिस बंदे के पास डॉक्यूमेंट्स क्लियर नहीं है तो ये टीजीए वाले यूनिफॉर्म भी है या ऐसे सिविल कपड़ों में आप जा सकते हैं? नहीं इमरान भाई, इसके लिए एक यूनिफॉर्म है प्रॉपर। आप प्रॉपर शूज़ पहन के, पैंट शर्ट पहन के एयरपोर्ट पे जाते हैं। आपको आईडी हो, आपकी गले में एक आईडी उनकी होती है कंपनी की, वो हो। उसके अलावा आपकी गाड़ी साफ़ हो, आपका कार्ड तश्कील बना हो, ड्राइवर कार्ड आपके पास हो, आपकी वो दूसरा नुस्ख की ऐप बनी हो। मतलब नुस्ख होता है ये, आप आजकल इन्होंने नुस्ख का एक सिस्टम शुरू किया हुआ है, एप्लीकेशन है ये कंपनी गाड़ी रजिस्टर करवा के देती है नुस्ख में। तो आप वो जो हाजी आते हैं वो पाकिस्तान से नुस्ख से आप एक्टिव ना हो तो फिर वो उसके लिए मसला होता है इमरान भाई। वो फिर नुस्ख के जो अफराद है जरा एयरपोर्ट पे जो काम करते हैं नुस्ख कामला,
وہ پھر آپ کو سواری جب آپ اٹھانے کے لیے جاتے ہیں تو وہ آپ کے لیے مسئلہ بنتا ہے پھر۔ اگر آپ یونیفارم نہیں پہن کے جاتے تو فائن ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ جی عمران بھائی، یہ تو ہر چیز کا فائن ہے۔ آپ اگر ساکس نہیں پہنیں گے، شوز نہیں پہنیں گے اور یونیفارم نہیں پہنیں گے تو یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کا رول ہے کہ جو آپ رول کی خلاف ورزی کریں گے تو آپ کو فائن ہے پھر۔ پرانے بندے ہو آپ، جی سوال پوچھنے والا تو نہیں ہے، پھر بھی پوچھ رہا ہوں تاکہ اگلے بندہ جو سننے والا ہے، ہمارے ناظرین ہے، وہ یہی نہ سمجھے کہ ہر کام میں فائدہ ہی ہوتا ہے۔ آج تک آپ کو جو ٹریفک فائن ہوئے جی جی وہ تعداد تو میں آپ سے نہیں پوچھتا، اندازاً کتنے ریال تک آپ آج تک پے کر چکے ہو؟ تقریباً میں عمران بھائی 6 سالوں میں یہاں پہ میں نے کتنے میکسیمم فائن پے کی ہے، میکسیمم میرے حال میں 20,000 ریال کے میں نے 6 سالوں میں فائن پے کی ہے۔ 6 سال میں 20,000 ریال کے جو میں نے کہ فائن، پاکستانی تقریباً 17 لاکھ غالباً بنتا ہے، جی اتنے آپ نے فائن پے کر جی دیے، جی۔ تو اتنی پروفٹ ہے اس میں؟ دیکھیے عمران بھائی، پروفٹ تو ہے لیکن ساتھ میں آپ کو پتہ ہے کہ جب تک آپ اپنا ڈاکومنٹس آپ کے کلیئر نہ ہوں گے، تھوڑی سی آپ مسٹیک کریں گے تو آپ کو پھر تو فائن آئے گا، یا آپ روڈ پہ زیادہ اوور سپیڈ کریں گے وہ تو آپ کو کیمرہ لگے گا، موبائل کا کیمرہ، سیٹ بیلٹ کا کیمرہ، وہ تو آپ کی اپنی وہ تک ہے نا، آپ غلطی کریں گے تو آپ کو فائن ہے پھر۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کمپنی کے ساتھ ہی کام کر رہے ہیں، میرا خیال ہے اقامہ بھی آپ کا کمپنی ہی بناتی ہوگی؟ نہیں عمران بھائی، یہ کام ہمارا اپنا ہے، تو باقی رہائش بھی ہماری اپنی ہے، میڈیکل بھی ہمارا اپنا ہے، اس میں کمپنی کی کوئی چیز نہیں ہے، کھانا رہائش ہر چیز ہماری اپنی ہے۔ کتنے تک کا اقامہ سال کا آپ کا بن جاتا ہے؟ عمران بھائی جی، سال کا ہمارا میکسیمم 12,000 ریال کامے کا لگتا ہے۔ 12,000 ریال، جی، مطلب 9,700 تو گورنمنٹ کی ایک فیس فیس ہے، اس کے ایک بعد فنڈنگ مؤسسہ بھی ہے نا، اس میں 100 ریال فیس آ جاتی جی ہے۔ جی آپ میرا خیال شرکہ ہے آپ کا، بندے اس میں زیادہ، تو آپ کو 9,700 ہی پے کرنا پڑتا جی ہے۔ جی، ہمارا بڑا شرکہ ہے، ہماری جو فیس ہے 9,700 ہے، اور اس کے علاوہ میڈیکل ہے اور جوازات کی فیس اس ملا کے ٹوٹل 12,000 ریال بن جاتے ہیں میکسیمم۔ سالانہ آپ نے 12,000 ریال پے کرنا ہوتا ہے، اور 6 سال کو اگر کنورٹ کیا جائے 20,000 پہ، تو جو ظاہری بات ہے تقریباً 4,000 ریال گرامہ بھی آپ کو جو جی، جرمانہ فائن تو ہوتا ہے۔ عمران بھی آپ کو پتہ ہے، فائن تو ہے اس کام میں، فائن سب سے بڑا فائن اب تک آپ کو کون سا ہوا؟ مجھے سب سے بڑا جو فائن ہوا ہے وہ ٹی جی اے والوں کی طرف سے 2 فائن ہوئے 3,000 ریال کے۔ کس چیز کے تھے؟ وہ میری گاڑی کا میٹر نہیں چل رہا تھا، وہ ٹیکسی تھی اس ٹائم میرے پاس ایئرپورٹ کی، مطلب میٹر نہیں چل رہا تھا، 3,000 ریال کا جرمانہ؟ جی 3,000 ریال کا اچھا، فائن ہے جی۔ دونوں سیم کیٹیگری کے ہوئے؟ دونوں، ایک پہ آئی ڈی، میری میٹر پہ آئی ڈی لگی ہوتی ہے، وہ میٹر پہ آئی ڈی نہیں لگی ہوتی، اس کا فائن تھا 3,000، اور دوسرا میرا میٹر، ایک دفعہ میٹر میرا آف تھا گاڑی کا تو اس کی وجہ سے مجھے 3,000 ریال فائن ہوئے۔ یہ سب سے بڑے فائن تھے میرے۔ بڑی بات ہے، بڑی سختی ہے۔ اگر اس کو ہم پاکستان کے ساتھ کمپیئر کیا جائے تو پاکستان میں اگر کسی کا 2,000 کا ہیلمٹ کا چلان کر دیا جائے تو وہ ادھر ہنگامہ کھڑا کر لیتے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے یہ جو سعودی عرب کے ٹریفک قوانین ہے، اس میں جو بھاری جرمانے عائد کیے گئے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہے نا قانون کو فالو کرتے ہیں۔ پاکستان میں 1,000 جرمانہ کر دیتے ہیں اس کو، وہ ایسے کر کے جیب سے اور موقع بھی دے دیتا ہے، تو اس لیے اس کو ٹینشن نہیں ہوتی۔ دیکھیں عمران بھائی، یہاں جب آپ قانون کو فالو کریں گے تو پھر آپ کا کوئی فائن نہیں، جیسے آپ قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو آپ کو پھر فائن تو پڑے گا۔ ٹھیک ہے، آخر میں آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتا دیں کہ جو نئے ویزے پر اس کام کے لیے آنا چاہتے ہیں وہ آئیں یا نہ آئیں، یا کس کو کون سا ذہن لے کے آئیں، کتنے ریال وہ کما سکتے ہیں جو نیا بندہ ہے؟ میں تو یہی ان سے کہنا چاہتا ہوں، جو بندہ اس فیلڈ میں آئے، اس فیلڈ میں وہی بندہ کام کر سکتا ہے جو بندہ پرانا ہو اس فیلڈ کا، تو نئے بندے کے لیے پرابلم ہوتی ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ سے کہا ہے کہ جب تک اس بندہ اس کا لنک نہ ہو مارکیٹ میں، کسی کے ساتھ رابطہ نہ ہو، تو اس کے لیے تھوڑا سا پرابلم ہے۔ آپ بندہ جب نیا آتا ہے تقریباً 1 سال بندہ مار کھاتا ہے، اس کے بعد بندہ ٹرین ہو جاتا ہے۔ اچھا، آخر میں پاکستان سے کوئی بندہ اس کام کے لیے آنا چاہے جی تو اس کے لیے کوئی مشورہ؟ دیکھیے جی، اگر میں کہتا ہوں جو اگر کسی کمپنی کا ویزا سے ملتا ہے اس طرح کا تو اس کام میں آ جائے، تو اگر وہ، کیونکہ پھر جو سواری ہوتی ہے وہ کمپنی دیتی ہے، اس بندے کو 33% کمیشن ہوتا ہے، تو اس کی سیلری 3-4 ہزار ریال بن جاتی ہے میکسیمم۔ جی بہت شکریہ ناظرین، ویڈیو تھوڑی لمبی ہوگی، اس کے لیے ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں۔ کوئی بھی اور سوال ہو تو آپ ہمیں کمنٹس میں پوچھے، اس کا آپ کو جواب لازمی ملے گا۔ والسلام۔